मेरे प्यारे बच्चों, आज हम सब सीखेंगे कलीमा रद्दुल कूफर को कैसे पढ़ना है। कलमा रद्दुल कूफर के माने होता है अल्लाह से तौबा करना। आज हम सब इस कलमा को पढ़ेंगे और सीखेंगे। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अन उशरिका बिका शैअन व अन्ना आलमु बिही वस्तगफिरुका लिमा ला आलमु बिही इन्नका अंत अल्लामुल गुयूब। तुब्तु अन्हु व तबर्रतु मिनल कुफ्रि वश्शिर्कि वल किज़्बि والغيبة والبدات والنميمة والفواحش والبهتان والمآسي كلها وأسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيء أو وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به إنك أنت علام الغيوب.